अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम पाकिस्तानियों। उम्मीद है आप इस घुटन के दौर में और घुटन के वक्त में भी जिंदा रहने की कोशिश कर रहे होंगे। लेकिन ये जो हमारे निगरान सेटअप है माशाल्लाह, तो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, ये तो चाह रही है कि इन लोगों के गले काट कर कहीं समुंदर में फेंक आए। हम तो उनके आगे भेड़ बकरियां लगे हुए हैं। जिस तरह मर्जी उनकी हमारी माँ बहनों के साथ खेल खेले जा रहे हैं। उस्मान डार की माँ के साथ जो इन्होंने जुल्म किया है, यार उनकी उम्र की ख्याल कर लेते, उनका उम्र का कुछ ख्याल कर लेते। क्या आपने उनसे किया क्या है, इतना जुल्म को करता है। कल परवेज लाई के कागज जमा करवाने गए हैं, उनकी माँ बहनों के हाथ से लोगों ने मुंह पे नकाब लगाए हुए हैं, उनके हाथ से कागज छीन रहे हैं। यार इतना जुल्म करोगे? यार दुनिया आंधी है। आप किस किस दौर की बातें कर रहे हैं? क्या लोगों के माथे पर चे लिखा हुआ है? हम रोटी को चूची कहते हैं, हमें समझ नहीं। जो आपको नहीं समझ वो भी हमें समझ है। ये जो निगरान निगरान है, ये निगरान का काम क्या है? इलेक्शन करवाएं, घर जाएं, आईन इन्होंने तोड़ा। तेरह तेरह माह आप लोगों ने इनको हम पर गैर मुसल्लत करके रखा। 90 दिन में इलेक्शन करवाने थे, आपने आइन को रौंद कर इलेक्शन नहीं करवाए। आपने कौमी असम्बली के 90 दिनों में इलेक्शन होने थे, वजीर आजम की एडवाइस पर असम्बलियां डिसॉल्व हुई थी, क्यों नहीं करवाए? सिर्फ ये हमें बता रहे हो कि आप अवाम की हमारी नजरों में एक टके की भी कीमत नहीं, एक टके की भी इज्जत नहीं। क्या हम आपकी नजरों में वाकई भेड़ बकरियां हैं? क्या हम आपकी नजरों में कोई हैसियत नहीं रखते? क्या हमारा इतना भी मकाम नहीं रह गया कि 5 साल के बाद एक वोट का हक हमें आवाम को दिया जाना चाहिए? वो भी नहीं दे रहे। और 5 साल तो आप लोगों ने खाना है, 5 साल के बाद अगर एक वोट का हक आप लोग हमें नहीं दे रहे, तो इसके आगे हम क्या उम्मीद रखें कि जो एक दिन 5 साल की हुकूमत का एक दिन हमें ये आवाम को नहीं दे रहे, ये 5 साल हमारी क्या खिदमत करेंगे? ये 5 साल हमें क्या देंगे? ये 5 साल हमारी कौन सी बातें सुनेंगे? कौन से हमारे फंडामेंटल राइट, तो पता नहीं क्या क्या इन्होंने इंग्लिश के लफ्ज निकाले हुए हैं। हम तो गांव के लोग हैं, हम तो कहते हैं हमारी इज्जत की हिफाजत कौन करेगा? हमारी माओ बहनों को किस तरह लोगों को लोग उठाकर लेकर जाते हैं, पता भी नहीं चलता। हमारे भाइयों का पता नहीं चलता किस जगह पर है, किस जगह पर नहीं है। आपने 16 महीने में जो खेल खेले हैं, वो आपने 75 साल पर लकीर फेर दी है कि वो तो कुछ भी नहीं था। 16 माह में आपने हमें इसी पाकिस्तान में करबला दिखाई, कश्मीर दिखाया, फलस्तीन दिखाई। घरों को कश्मीरियों की माँ बहनों को उठाया जाता था, हमारी माँ बहनों को घरों से उठाया गया। फलस्तीन में पता नहीं चलने देते थे, उठाकर ले जाते थे, आपने हमें वो दिखाया। करबला में हमारे प्यारियों के सर से चादरें तक छीनी गई। आप लोगों ने घरों में दाखिल होकर बच्चों को डरा कर माँ बहनों को सरों से चादरें खींची, फिर उनको रोड पर घसीटा। इतना जुल्म करोगे? इतना जुल्म करोगे? यार वाकई आपको ये पता है कि हमने मरना नहीं? और यार एक पेपर है आपके पास, नमाज का, दीन का, इंसानी हकूक का पेपर, वो आपने फिल करके ऊपर लेकर जाना है। ना वहाँ हेडमास्टर है, ना वहाँ सफारशी है, ना वहाँ नकल चलती है। वहाँ जो होगा, ये जो फरिश्ते जो बैठे हैं ना, जो आप करोगे एक एक सेकंड की बात लिख कर अल्लाह पाक की बारगाह में पेश करेगा कि इसके ये अमाल है। तो जिंदगी ये तो पानी का बुलबुला है। इंसान अच्छा भला तंदुरुस्त बैठ जाता है, कोई पता नहीं वापस आएगा नहीं आएगा।
میں یہاں سے یہ ویڈیو بند کر پاؤں گا بھی نہیں بند کر پاؤں گا، مجھے یہ نہیں پتا۔ آپ کس خوش فہمی میں ہیں یار؟ آپ واقعی خدا کی قسم آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ آپ کو واقعی آخرت یاد نہیں؟ کیا بھول چکے ہیں کہ آپ ہی ہیں سب کچھ؟ وہ جو بلوچستان نہیں ہمارے پاکستان کی بیٹیاں آئی ہیں، ان کے ساتھ جو آپ لوگوں نے ان کا استقبال کیا ہے، ان کو پیار کیا ہے یا ان میں نفرت ڈالی ہے؟ اور انسانوں میں کتنی نفرتیں ڈالو گے اور کتنے جدا کرو گے اپنوں سے؟ ابے تمہیں ایک بار دیکھ کر ہمارا 10 بار جی ٹھنڈا ہوتا تھا۔ نفرتیں پیدا کر کے انسان اپنا مقام اوپر کرنا چاہتے ہو؟ نہیں، دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھو، جس نے انسانیت کے ساتھ انسانیت کے لیے کام کیا ہے، خدا کی قسم آج بھی دنیا اس کو یاد کرتی ہے، اور جس نے انسانیت کو دبایا ہے، آج بھی لوگ ان پر تھو تھو کرتی ہے۔ خدا کے لیے کچھ رحم کرو۔ کوئی کاغذات نامزدگی جمع کرانے جاتا ہے اپنے الیکشن کمیشن کے پاس، باہر ان کے سے کاغذ چھینے جا رہے ہیں۔ عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ جو کیا ہے، روح نہیں کام گئی۔ آپ بھی ایک ماں کے بیٹے ہیں، کیا یہ کرو گے یار؟ حق کے لیے تو حضرت امام حسین نے اور حضرت حسن نے اور حضرت حسین نے حق کے لیے، دین کے لیے اپنا سر قلم کروا دیا تھا، حق کی بات سے ہٹے نہیں تھے۔ ہم اس کی امت ہیں، وہ ہمیں فلسفہ سمجھا گئے ہیں کہ اس راستے پر چلو، حق پر ڈٹو۔ تمہارا اتنی دیر دین مکمل نہیں جتنی دیر تم حق پر ڈٹ نہیں جاتے۔ کربلا تو قیامت تک اس کی یاد رہے گی کہ اتنا بڑا اسلام کی دنیا میں ایک سانحہ ہوا تھا۔ اس کو بلا دے، وہ ہمیں بولنے سے بھی نہیں بولتا۔ اسی کو سبق سیکھ لو کہ حق کے لیے ہم نے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ میرے نبی نے حق کے لیے جنگیں لڑی ہیں۔ میرے نبی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نے، جس کی ہم امت ہے، جس کی ہم سنت پر چلتے ہیں، ان کا پیغام ہے کہ آپ پر جہاد لازم ہے۔ جہاد ایسا نہ کرو کہ آپ کے دلوں سے تو پیار چلے گئے ہیں، ذہن سے بھی چلے جائیں۔ آپ اتنا اس نہج تک مت جاؤ کہ آپ کے گھر والے بھی آپ کو کہیں کہ ظلم کر کے آئے ہو۔ ڈرو یار، اور خدا کی قسم بچوں کو ایک نیوالا تو نہیں کھلا سکتا، ایک نیوالا کھلانے والا تو پروردگار، جن کے مر جاتے ہیں، جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کو کون کھلاتا ہے؟ میرا پروردگار۔ ہر آدمی کو، ہر انسان کو رزق دینے کا وعدہ میرے مالک نے کیا ہے، اور وہ ہی دے گا۔ اور جو آپ کھیل کھیل رہے ہیں، خدا کی قسم یہ تو طریق لکھنے والا بھی ڈگمگا رہا ہوگا کہ یہ میں کیا لکھ رہا ہوں، وہ بھی شرما رہا ہوگا کہ یہ میں نہیں لکھتا۔ لیکن دنیا کے ذہنوں میں ایسے نقش چھوڑ کے جا رہے ہو جو تا قیامت ہر آنے والی پیڑھی کو لوگ بتائیں گے کہ ایک دور ہم پر ایسا بھی گزرا تھا۔ یہ چھوڑ کر جانا چاہتے ہو؟ رحم کرو یار، خدا کے لیے رحم کرو۔ اللہ آپ کو ہدایت دے، اور جو بلوچستان سے ہماری بیٹیاں، بہنیں، مائیں آئی ہیں، ان سے خدا کے لیے پیار سے پیش آؤ یار۔ وہ ایک دوسرے صوبے سے آئی ہیں، وہ ہماری بہنیں ہیں، دل تڑپتا ہے ان کو سردی میں دیکھ کر۔ کچھ آپ بھی بیٹیوں والے ہیں، بہنوں والے ہیں، ماؤں والے ہیں، آپ کے بھی لگتے جگر ہیں، ترس نہیں آتا؟ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔